मैं हूं अनीना फारूक शेख और आज प्रोग्राम में होगा गुजरावाला जलसे का रिपोर्ट कार्ड, क्योंकि अपोजिशन कल से अपनी ओपनिंग एक्ट करने वाली है। गुजरावाला में न सिर्फ अपनी अफरादी कुव्वत दिखाएगी बल्कि सियासी कुव्वत का भी मुजाहिरा करेगी। बड़े बड़े लीडरान तमाम बड़ी सियासी जमातों के एक स्टेज पर इकट्ठे होंगे और खिताब करेंगे आवाम से और कहते हैं कि हम जो भी अवाम के मसाइल हैं उनको उठाएंगे और साथ ही साथ अपना मुकदमा पेश करेंगे अवाम की अदालत में। अब देखना यह है कि जो कल का जलसा है वो किस रुख लेकर जाता है, ये जो इत्तेहाद बना है इसको और अपोजिशन की मूवमेंट को। ओपनिंग एक्ट है तो ये सम तय करेगा और देखना ये कि कल अगर तो एक कामयाब जलसा होता है और जिस तरह से अपोजिशन दावे कर रही है कि हम एक बड़ा यकजा अलायंस बनाएंगे तो वो आगे क्या हुकूमत को टफ टाइम देने में कामयाब होता है, ये कल का जो जलसा है वो डायरेक्शन तय करेगा। लेकिन जनाब अपोजिशन के इस जलसे से या इस तहरीक से हुकूमत को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, बड़ी कॉन्फिडेंट वो नजर आ रही है और वो ये कहती है कि इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है, कर लें इन्होंने जो करना है। हमने अपने तज्जियाकारों से इस पर राय भी ली, मुतअद्दिद बार हम इसके ऊपर डिस्कशन भी कर चुके हैं। बढ़ती महंगाई भी है और दीगर मुहर्रिकात भी हैं जो कि अपोजिशन की तहरीक को तक़वियत देते हैं। के बावजूद कुछ कंपैरिजन्स भी हो रहे हैं इस जलसे से, इस तहरीक से। कुछ लोग 2004 के धरने से इसको मिलाते हैं तो कुछ लोग मौलाना फजलुर रहमान के जलसे से इसका कंपैरिजन कर रहे हैं। आज इसी तरह से इसको लेके चलते हैं और मुख्तलिफ इसके पहलुओं को जायजा लेंगे जो कल से तहरीक स्टार्ट होने जा रही है। तो सवाल हमारा कुछ यूं है अपने एनालिस्ट के लिए कि क्या समझते हैं वो, क्या ये वाला जलसा यानी गुजरावाला जलसा मौलाना फजलुर रहमान के पिछले साल के जलसे से ज्यादा मौसर होगा, हाँ या नहीं के ऑप्शंस हैं। और इस बुनियादी सवाल को हम सपोर्ट करेंगे अपने ज़िमनी सवाल से, और जो कल के बाद ये मूवमेंट चलने जा रही है, तहरीक चलने जा रही है, उसकी ज़रा समत का भी मुआयना लेंगे। तो हमें पैनल पर ज्वाइन करें हफीजुल्लाह नियाजी साहब, मेमल सरफराज साहिबा, रीमा उमर साहिबा, बाबर सत्तार साहब और शहजाद इकबाल साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। नियाजी साहब, आपने इससे पहले भी कई मूवमेंट्स देखे हैं, कई जलसे देखे हैं, 2014 था, उससे पहले भी। तो कल के जलसे को आप कैसे देखते हैं और रेट किस तरह से करेंगे, क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं इससे? अलीना, कहा कि मुझे बहरहाल एक इसका जो एक्सपीरियंस है, तजर्बा है, मैं लकी हूँ कि मैंने जो पाकिस्तान की जो बड़ी तहरीकें चली हैं, अयूब खान की मूवमेंट से लेके इवन फातिमा जनाब मियाँ वाली के अंदर जब आई थी 1964-65 में, तो मैं था तो 10-11 साल का हूँगा, लेकिन वो चूँकि हम उसके मेज़बान थे मियाँ वाली में, तो मुझे वो भी अच्छी तरह याद है। अयूब खान का फिर मुझे अच्छी तरह याद है 1977 जो 14 मार्च नीला गुंबद लाहौर से PNA पाकिस्तान नेशनल अलायंस की मूवमेंट चली थी, वो तो मैं बिल्कुल नीला गुंबद मस्जिद में असर खान वगैरह के साथ था और मेरा ख्याल है कि पहले दिन ही वही था। फिर इफ्तिखार चौधरी साहब ने जब सुप्रीम कोर्ट में अपीयरेंस देनी थी 13 मार्च 2007 को, मैं तभी मौजूद था। 13 जुलाई 2018 को जब नवाज शरीफ साहब लाहौर पहुँचे, मैं तभी वहाँ मौजूद था। देखिए ये चीज़ें इररेलेवेंट हैं। ठीक है कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि उनके जो आउटकम्स होते हैं, उनके जो वेरिएबल्स होते हैं, उनके अंदर कॉमनैलिटीज़ देखी जाती हैं कि ये चीज़ें उस वक्त भी हुई हैं, ये नताइज निकले हैं। लेकिन हर वक्त के अपने तकाज़े होते हैं, सियासत के अंदर कंडीशन होती हैं और बहुत ही मुख्तलिफ़ किस्म के हालात होते हैं। इम्पॉर्टेंट सबसे पॉइंट किया गया है, पहली बात तो ये कि जो कुछ अपोजिशन करना चाहती है कल उसका 0 पॉइंट है, ये बिगनिंग है। इसका एंड क्या होगा? अपोजिशन का काम एक ही है, लोग आएँ। हुकूमत का काम इतना नहीं है, हुकूमत को सारी इवेंचुअलिटीज़ देखना है। अब हुकूमत को देख रहे हैं कि लोग ज़्यादा आ गए तो फिर क्या होगा, फिर लोग आ गए तो कि नैरेटिव किस तरह का निकलेगा। नैरेटिव के बारे में भी नवाज शरीफ साहब ने कह दिया जी कि हमारा इमरान खान साहब से ज़्यादा जो उनको लाने वाले लोग हैं उनसे जो इख्तलाफ है, या हमारी जो रंजिशें हैं, या हमारी जो जिसको कहना चाहिए कि ग्रीवेंसेज हैं, तो वो उनके साथ है। चुनांचे ये एक पहली मूवमेंट है जो स्पेल आउट करके आ रही है कि हम भुट्टो के साहब के खिलाफ नहीं निकल रहे, चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब की तरफ ये नहीं था कि हम इसके खिलाफ नहीं निकल रहे। ये पूरा एक नया एक पैराडाइम जो है वो डेवलप हो रहा है, एक बयानिया से कुछ ज़्यादा आगे की चीज़ है कि क्या होना है। इस मूवमेंट ने कौन सा रुख इख्तियार करना है, एक चीज़ कल पता चल जाएगी जो नेक्स्ट स्टेप है। लोग आ गए, मफरूजा के लोग आ गए जो कि जिसकी तवक्कुआत बहुत ज़्यादा, फॉरवर्ड बहुत ज़्यादा है। मुस्लिम नून का गार्ड है कि यहाँ लोग नहीं आते, फिर उनको वैसे ही घर बैठ जाना चाहिए। और फिर इतनी पार्टी, इतनी तकड़ी पार्टी, जो जैसे आप मौलाना फजल रहमान का जिक्र किया कि हर पार्टी के अंदर अपनी कैपेसिटी कुछ न कुछ आने की। अच्छा, लोग आ गए, फ़र्ज किया, तो उसके बाद यह है कि आया लोगों ने, उसके बाद उनके अंदर जो गुस्सा जो हमारा ख्याल है जो एनालिस्ट का कि इस वक्त लोग फिपरे हुए हैं। उसकी वजूहत कही है, महंगाई अपनी तरफ बिल्कुल खम ठोक के खड़ी है
اور بالکل اس کی اپنی ایک ایگریشن آ رہی ہے. وہ پہلے پہنچی, مہنگائی پہلے پہنچی ہے پارلیمنٹ کے باہر اور ہر جگہ پہ احتجاج کر رہی ہے, اور یہ اپوزیشن ابھی جو ہے ڈیٹ دے کے پھر رہی ہے. میرا خیال ہے کہ پاکستان جو ہے جو معاشی طور پر انتہائی بدحالی کا شکار ہے, اور مت بھولیں کہ سیاسی عدم استحکام جس کی کوکھ سے معاشی بدحالی جو ہے جنم لیتی ہے, میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں, اس معاشی کنڈیشن میں یا IMF ہے, FATF ہے, پھر انڈیا موجود ہے, یہ کوئی چیز ہم نظر انداز نہیں کر سکتے. پھر آپ مت بھولیں کہ مین سٹریم پارٹی کا ایجنڈا اور ہے, جو چھوٹے چھوٹے گروپس ہیں بلوچستان کے ہیں, ان کے غصے کوئی اور چل رہے ہیں. اب کئی لوگ پولیٹکس میں آ جائیں گے جو پولیٹکس میں نہیں آ رہے, تو یہ سارے PTM ہے, یہ سارے آئیں گے. مجھے لگتا یہ ہے کہ حکومت کا آخری بات سن لیں کہ چونکہ حکومت کے مجھے یوں ہے کہ چاہے غداری کی FIR ہو یا گوجرانوالے کے اندر ہو, تو اس کے اندر اس کی کلیئرٹی نہیں ہے. پرائم منسٹر ہاؤس نے کہا کہ غداری کی FIR کرا دو, اب ساری جگ نشر ہو چکا ہے, لیکن اس کے بعد انہوں نے ساری واپس لے لی. اسٹریشن کے ساتھ میری بات ہوئی ہے, وہاں ان کو غصہ ہے کہ ہمیں کہا گیا کہ ہم اس کو فری ہینڈ دیں گے, تو گرفتاری کرا دی, اپنا FIR کرا دی, وہاں گرفتاری شروع کر دی. چنانچہ ایسوسیشن کا خیال یہ ہے کہ فری ہینڈ دیا جائے, تو اس لیے کوئی چیز جو ہے نا اس میں بڑی عجیب و غریب اپوزیشن کے لیے بظاہر ون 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 سچویشن ہے. فضل الرحمان کے جلسے کا لیسن یہ تھا کہ صرف شہباز شریف نے ایک زبانی کامی مسلم لیگ نے سپورٹ لینڈ کرنی تھی, اور آپ نے دیکھا کہ بیچارے شہباز شریف صاحب کو اور ان کی پیپلز پارٹی کے اپنے لیڈروں کو ان کے اپنے ورکرز نے برا بلا کہا. اس طریقے سے لوگوں کے اندر ایک اندر سے ابھار تھا, اٹھان تھی. لیکن میرا خیال ہے کہ طوفان کی آمد ہے بس. جی جی جی. اچھا نیازی صاحب کو لگتا ہے یہ ایک طوفان کی آمد ہے. محمد سرفراز صاحبہ آپ کا کامنٹ, اور جس طرح نیازی صاحب ابھی کہہ رہے تھے, لیکن صورتحال تھوڑی سی مختلف ہے. چاہے آپ مولانا فضل الرحمان کے دھرنے کو دیکھیں, جلسے کو دیکھیں, یا آپ 2014 والے سے کمپیئر کریں, اس بار اس وقت ڈائنامک سے بالکل فرق ہے. 3 ہم دیکھیں گے لیڈرز جو کہ مستقبل کے ہمیں نظر آ رہے ہیں, دوسرا ایک اشتہاری مجرم جو کہ لندن میں بیٹھے ہیں وہ خطاب کریں گے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ عوام بے شک جتنی مرضی ستائی ہوئی ہو, دوسری طرف ان کے پاس گلے شکوے بھی بہت ہیں اپوزیشن سے؟ الینا بات یہ ہے کہ جو اگر تو آپ مولانا فضل الرحمان کے جلسے یا دھرنے سے آپ اس کو کمپیریزن اگر کریں تو بہت فرق ہے. پہلی چیز تو یہ ہے کہ اس دھرنے میں یا اس جلسے میں جو بھی انہوں نے اپنی طرح سے چلائی تھی, اس کے اندر 2 بڑی جماعتیں یعنی کہ پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز, وہ دونوں ایک ہاف ہارٹڈ طریقے سے آئے تھے, اور ہمیں معلوم ہی ہے وہ کس طرح سے آئے. انہوں نے بس بات کی, اور ان کی سپورٹ اس طریقے سے انہوں نے لینڈ نہیں کی تھی اس موومنٹ کو. ان کے تحفظات تھے یا جو بھی وجوہات تھی اس کی. پھر یہ ہم نے دیکھا کہ اس وقت جو ساری کی ایک تو وہ خود یہ کہتے ہیں پیپلز پارٹی اور نون والے کہ جی ہمیں تو مولانا صاحب نے کوئی کنسنسس ہمارے ساتھ نہیں بنائی تھی, انہوں نے جس طرح ڈیٹس جو اناؤنس کی ہمیں تو میڈیا کے تھرو پتہ چل رہی تھی. تو بیسکلی اس وقت ان کے اندر کوئی ایک کوہیژن یا کوئی اس طرح کی چیز نہیں تھی. اب بہت مختلف ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیے PDM جب بنی اور جو APC ہوئی تھی, اس کے اندر ایک تو 26 نکات پہ بات کی گئی. وہ ایک ڈیمانڈز ہے, چارٹر آف ڈیمانڈز ہے, وہ ایک کنسنسس ڈاکیومنٹ ہے اپوزیشن کا. پھر یہ ہے کہ اس کے اندر جو بڑی 2 جماعتیں ہیں, جو پچھلی والی تحریک میں کوئی خاص بالکل بھی ان کا کوئی خاص دل نہیں تھا, اس بار وہ کافی طریقے سے لیڈ کری. دیکھیں نا, گجرانوالہ نون لیگ کا گڑھ ہے, پھر اگلا جلسہ ہونا ہے کراچی جو کہ پیپلز پارٹی سندھ کی حکومت ہے ادھر, پھر اس کے بعد جو ہے کوئٹہ کے اندر ہونا ہے. تو بیسکلی یہ 2 بڑی جماعتیں جو ہیں وہ پوری کی پوری اپنی شمولیت کا اظہار کر رہی ہیں, پوری کی پوری طرح آ رہی ہیں. بلاول بھٹو صاحب نے بھی اس گجرانوالہ کے جلسے میں آنا ہے, مریم نواز تو خیر اس کو لیڈ کر ہی رہی ہیں, پھر میاں نواز شریف صاحب بھی خطاب کریں گے, مولانا تو ہیں ہی, اور چھوٹی جماعتیں بھی ہیں اس کے اندر. یہ بہت بڑی ایک کولیشن ہے اپوزیشن کی, اس لیے بھی یہ بہت زیادہ فرق اس چیز کو. اور پھر اس میں ایک چیز ہم دیکھیں کہ بے شک حکومت نے اجازت تو ضرور دی ہے, لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ حکومت کے اندر ابھی بھی تھوڑی سی اس چیز کو لے کر دے آر انکمفرٹیبل ود اٹ, ان دا سینس کہ آپ یہ دیکھیں کہ ان کو لگ رہا ہے کہ کیونکہ شاید اس کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ہم نے پہلے بھی کہا کہ ایک معاشی بدحالی ہے پاکستان کے اندر, اتنی زیادہ پرائسز بڑھ گئی ہے, سب کچھ ہے, تو ان کو لگتا ہے کہ اگر اس کو عوام کا ساتھ مل گیا, یعنی لوگ نکالنا تو شاید مشکل نہیں ہوں گے اپوزیشن کے لیے جب اتنی بڑی جماعتیں اس کے اندر ہے, لوگ تو وہ لے آئیں گے جلسوں پہ, لیکن ایک جو مورل سپورٹ ہوتی ہے سوسائٹی کی, اگر وہ بھی ان کو مل گئی تو پھر حکومت کے لیے مشکلات میں اضافہ ہوگا. اسی وجہ سے جو کارنر میٹنگز کے اوپر یا روکا جا رہا ہے یا ریڈز ہو رہی ہیں یا اس طرح کی جو چیزیں ہو رہی ہیں اجازت دینے کے باوجود بھی,
ہوئی تو وہ یہ دکھاتی ہے کہ حکومت کے اندر جو ہے نا ایک ذرا ڈر خوف ضرور ہے اس موومنٹ کا. تو اس لیے زیادہ مؤثر اس طریقے سے یہ بالکل ہے, کیونکہ یہ فرق ہے. مولانا کی تو بالکل بھی اس طریقے سے مؤثر نہیں تھی, اور اس کے اندر اور بہت سارے ایلیمنٹس اور چیزیں شامل تھی جو اس میں نہیں ہے. اس کے اندر ایک کنسنسس ڈاکیومنٹ کے ساتھ چھوٹی اور بڑی جماعتیں سب مل کر اپوزیشن کی اکٹھی چل رہی ہیں, تو یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے اپوزیشن کے لیے. اچھا, وہ نواز شریف کے خطاب کے اوپر آپ کامنٹ کرنا چاہیں گی؟ وہ ہو رہا ہے, کیا وہ درست فیصلہ ہے مسلم لیگ نون کا یا اپوزیشن کا؟ دیکھیے علینا, بات سمپل سی ہے کہ میاں صاحب جو ہیں وہ لیڈر ہیں اپنی پارٹی کے, تو اگر وہ خطاب کرنا چاہتے تو اس کے اندر کیا برائی ہے؟ مجھے تو اس کے اندر کوئی نہیں وہ ایسی چیز نظر آتی. وہ ٹھیک ہے اگر ٹی وی پہ نہیں چل سکتا, اس کی جو بھی انہوں نے دیے ہیں ایکسپلینیشن, میں تو خیر اس طرح کے بینز کے حق لیکن اس میں. کے پیچھے اور بھی تو ویریبلز ہیں نا. جی کیا, سوری علینا؟ اس کے پیچھے اور بھی تو ویریبلز ہیں پھر, کہ وہ لندن میں بیٹھے ہیں, وہاں سے بیٹھ کے خطاب کر رہے ہیں. لندن میں بیٹھے ہیں تو وہ تو ابھی مریم نواز صاحبہ نے اپنے ایک انٹرویو میں بھی کہا, اپنے انٹرویو میں بھی انہوں نے کہا تھا کہ وہ واپس آئیں گے. باقی بھی جو ہے یہ نون لیگ تو کہہ رہی ہے کہ وہ اپنا علاج کرا کے واپس آ جائیں گے. تو خیر لندن میں بیٹھے ہیں تو اس سے کیا ہوتا ہے, تو وہ ووٹ تو دیکھیں نواز شریف کا ہی ہے نا, یہ تو بات ہے, یہ تو ماننی پڑے گی. نون لیگ کا ووٹ تو ان کا ووٹ ہے. ٹھیک ہے, اس کے اوپر بھی ویسے بڑا انٹرسٹنگ کامنٹ کیا فواد چودھری صاحب نے کچھ دن پہلے, لیکن یہ بعد میں آگے بات کریں. شہزاد صاحب, پہلے آپ کو کامنٹ شامل کرنا چاہوں گی. اگر پی ڈی ایم کی موومنٹ کو دیکھا جائے اوور آل, گجرانوالہ کا کل کا مقام نہایت ہی اہم, مسلم لیگ نون کا گڑھ, اس کے بعد ملتان میں جلسہ ہونا ہے, اینڈ کرنا ہے ان لوگوں نے لاہور میں, تو پنجاب بڑا اہم رول پلے کرے گا. اور پنجاب میں ویسے ہی پی ایم این ایل کا ہولڈ ہے, اور پتہ ہے وہاں پر منسٹرز کو کس طرح سے دا بیوروکریسی اینڈ دا ہائرارکی ورکس. تو پنجاب حکومت کے لیے بڑا امتحان. کیا لگتا ہے کیسے مینیج کرے گی انتظامیہ اس کو؟ دیکھیں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ جب بھی اپوزیشن یونائٹ ہوگی, حکومت کے لیے ایک چیلنج ہوگا, اور جب اپوزیشن سڑکوں پہ نکلے گی تو وہ تحریک انصاف کے لیے ایک چیلنج تو ہوگا. مجھے نہیں لگتا کہ اس وقت تحریک انصاف کی صفوں میں یہ خوف ہے کہ ان کی حکومت گر جائے گی ان جلسوں سے یا اس تحریک سے. لیکن obviously جب ایک اپوزیشن جماعتیں اکٹھا ہوتی ہیں, اپنا ایک موقف دیتی ہیں, ایک بیانیہ بناتی ہیں, اور اسپیشلی وہ بیانیہ اس وقت بن رہا ہوتا ہے جب عوام جو ہے مہنگائی سے بہت پریشان ہوتی ہیں. معیشت کے باقی انڈیکیٹرز پہ ہم بات کر سکتے ہیں, کچھ بہتر نظر آ رہے ہیں. پچھلے 2-3 مہینوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ ڈالر جو ہے دوبارہ ڈیپریشیٹ ہونا شروع ہوا ہے, روپی اپریشیٹ ہوا ہے. اس طرح کی کئی چیزیں ہیں جو کہ مثبت بھی ہیں. لیکن ایک عام آدمی کو پریشانی ہوتی ہے جب وہ اپنا کچن چلانے جاتا ہے, جب وہ بجلی کا بل بھرتا ہے, جب وہ گیس کے بل بھرتا ہے. تو اس اینڈ سے جو پریشانی ہے, یقیناً یہ حکومت کے بیک مائنڈ میں ضرور ہوگا, بیک آف دا مائنڈ ضرور ہوگا کہ یہ مسائل ہیں عوام کو. اور مجھے نہیں لگتا کہ اس سے یہ مسئلہ ہوگا کہ اس کی وجہ سے عوام سڑکوں پہ زیادہ نکل آئے گی. دیکھیں, جلسوں میں وہی جاتا ہے جو آپ کا سپورٹر ہوتا ہے, جو آپ کا ورکر ہوتا ہے, وہی کیٹیگری آپ کی نارملی جلسوں میں نظر آتی ہے. ایک عام آدمی یہ سوچ کے کہ یار آٹا مہنگا ہو گیا ہے, چینی مہنگی ہو گئی, تو میں بھی جلسے میں جا کے اپنا حصہ ڈالوں گا, یہ بہت کم ہوتا ہے. اگر ہوگا بھی تو 2-4% ہوگا, اس سے زیادہ یہ نہیں ہوتا ہے. تو آپ کے جو ہارڈ کور سپورٹرز ہوتے ہیں, فینز ہوتے ہیں, ورکرز ہوتے ہیں, وہ آپ کو نارملی عموماً جلسوں میں نظر آتے ہیں. لیکن کیونکہ یہ obviously ایک پریشر اس وقت جب اپوزیشن بلڈ کر رہی ہے, وہ ٹائم ایسا ہے کہ حکومت انفلیشنری پریشرز محسوس کر رہی ہے, تو وہ ایک چیز یقیناً حکومت کو اس وقت ضرور پریشان کر رہی ہے, جس کی وجہ سے آپ نے دیکھا ہے عمران خان جو ہے ہر دوسرے دن اجلاس بھی کر رہے ہیں مہنگائی کے اوپر, کبھی ٹویٹ کرتے ہیں, کبھی ٹائیگر فورس کو یہ ٹاسک دے دیتے ہیں کہ آپ مانیٹر کریں, جیسا کہ کسی اور کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کتنی مہنگائی ہے. تو وہ ٹائیگر فورس والے بیچارے جا کے جنرل سٹور میں جائیں گے, پرچون والے کے پاس جائیں گے اور بتائیں گے کہ آٹا کتنا مہنگا ہو گیا ہے. وہ نیڈلیس ایکٹیویٹی ہے, لیکن پھر بھی چلیں, کرنا ہے تو کر لیں, اگر اس سے بھی عوام کی بہتری ہوتی ہے تو ہو جائے. یہ پریشر ضرور ہے. لیکن اگر کوئی یہ سمجھتا ہے, یہ کوئی اگر سمجھتا ہے کہ یہ تمام جماعتیں اکٹھا ہو کے فی الحال حکومت کو گرا دیں گی, یہ کوئی سمجھ نہیں آ رہا نا. ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ ایسا ہوا نہیں, تحریک انصاف یہاں بیٹھی رہی. اب کیسے ہوگا؟ اب چلے ایک بہت بڑا جلسہ ہو جائے گجرانوالہ میں, جو کہ ہونا چاہیے میرے خیال سے. نون لیگ ہیز اے لاٹ ٹو لوز. میں اتفاق نہیں کرتا نیازی صاحب کی اس بات سے. اگر بڑا کراؤڈ نہیں آیا گجرانوالہ میں, بہت بڑا دھچکا اور ڈینٹ ہوگا یہ تحریک کو. خاص طور پہ گجرانوالہ جب لاہور سے مریم نواز صاحبہ ان کا آئے گا, شادرہ ہے, کموکی ہے, یہ بڑے اسٹرانگ ہولڈ ہے. تو ایوری تھنگ اپوزیشن ہیز اے لاٹ ٹو لوز. اگر وہ کراؤڈ نہیں نکال سکتے تو یہ تحریک آگے کیسے بڑھے گی, وہ سمجھ نہیں آئے گا. وہ obviously بڑا مشکل ہو جائے گا. تو وہ امپورٹنس ہے یہاں پہ. گجرانوالہ ان کا اسٹرانگ ہولڈ ہے, لوگ ایکسپیکٹڈ ہے کہ لوگ نکلیں گے اس میں. تو وہ یقیناً ایک دباؤ تو کریٹ کرے گا, بٹ حکومت جانے کا کوئی خطرہ نہیں ہے. جہاں تک مولانا فضل الرحمان صاحب کے جلسے کی بات ہے, دیکھیں وہ جلسہ نہیں تھا, وہ ایک میں اس کو کمپلیٹ کروں, وہ دھرنا تھا. جب دھرنے کے لیے آپ نکل رہے ہوتے ہیں تو آپ کو معلوم نہیں ہوتا آپ نے کتنے دن کے لیے بیٹھنا ہے. وہ تو مولانا صاحب کے جو 7 لوگ تھے, یقیناً انہوں نے بڑا وہاں پہ 10-12 دن گزارے, ورنہ یہ ایزی نہیں تھا ان کے لیے کہ وہاں پر بیٹھے اور ٹائم گزارے.
तो जलसे में ज्यादा लोग आ सकते हैं, धरना देने की कैफियत अलग होती है। एक आखिरी कमेंट इसमें मैं कर दूं, क्योंकि महमल ने अभी कहा कि उस वक्त कोऑर्डिनेशन नहीं थी, मौलाना ने अपने तौर पे अनाउंस कर दिया था जलसा। हकीकत इससे मेरे ख्याल से मुख्तलिफ है। जितनी भी आप रहबर कमेटी की मीटिंग्स निकाल के देख लें, नून लीग और पीपल्स पार्टी का ये मौकिफ था कि हम मौलाना के साथ खड़े हैं। अब वो शिरकत करते हैं, उनके लोग जाते हैं नहीं जाते, वो अलग बात थी। और क्यों नहीं उस वक्त खुलकर जो है उन्होंने अपने लोगों के जरिए सपोर्ट दिखाई, या लीडर्स क्यों नहीं कंटेनर पे नजर आए? उसकी वजह यह है कि दोनों पार्टीज उस वक्त इस आसरे में थी कि हमें कुछ ना कुछ डील मिल जाएगी। आखिर में मौलाना फजल रहमान साहब ने भी ये कहने पे मजबूर हो गए, चले अच्छा है मेरी वजह से इन दोनों बड़ी पार्टीज को अगर कुछ मिल गया है तो वो कम से कम उनका तो फायदा हो गया है। तो ये कोई ना कहे कि कोऑर्डिनेशन की वजह से ज्वाइन नहीं किया, उन पार्टीज के अपने मफादात थे। जिस एस्टैब्लिशमेंट के आज सामने वो खड़े हैं, उसी एस्टैब्लिशमेंट से वो मफादात गालिबन उन्होंने लेने थे और वो हासिल किए। मौलाना फजल रहमान साहब तो ऑन रिकॉर्ड है, ये वजह है उनको ना ज्वाइन करने की, और तो कोई वजह नहीं है। ठीक है। अब बाबर सत्तार साहब, जब जलसे धरने हम लोग इस तरह के देखते हैं, मूवमेंट इस तरह की शुरू होती है, तो देयर इज ऑलवेज दिस पॉइंट ऑफ अनसर्टेनिटी या दिस फियर ऑफ द अनसर्टन। कुछ भी हो सकता है, आपको पता नहीं होता। क्या, और फिर जब जैसे हम इस्लामाबाद में देख रहे हैं, अभी सरकारी मुलाजमीन, नर्सेज वगैरह धरना दिए बैठी हैं, महंगाई बढ़ती है, क्या पता कि आवाम भी निकले, तो क्या वो भी प्रेशर नहीं बिल्ड होगा हुकूमत के ऊपर? देखिए, गवर्नमेंट पे तो प्रेशर किसी हद तक बिल्ड होगा। दो तीन तरीके ही है ना हुकूमत को निकालने के। एक ये है कि आप पार्लियामेंट के अंदर चेंज कर दें, दूसरा ये है कि जुडिशरी निकाल दे किसी को, कोई केसेस बन जाए जिसमें नवाज शरीफ के साथ हुआ, तीसरा ये है कि फौज निकाल देती है। यानी हिस्टोरिकली अगर हम पाकिस्तान में देखें तो ये दो तीन एवेन्यूज ही हैं। किसी डेमोक्रेटिक मूवमेंट में ये तो कभी नहीं हुआ कि अपोजिशन पार्टीज जो हैं वो सड़कों के ऊपर लोगों को ले आए और फिर ऑटोमेटिकली गवर्नमेंट रिजाइन करके चली जाए। ऐसे तो नहीं होता। तो थ्योरेटिकली स्पीकिंग जाहिर कोलिशन गवर्नमेंट है, आप कोलिशन इनकी तोड़वा दें तो ये टूट जाएगी गवर्नमेंट, लेकिन फिर मुल्क कैसे चलेगा? यानी कि किसी और के पास भी तो मेजॉरिटी नहीं होगी पार्लियामेंट में, तो नए इलेक्शन की तरफ बात जाएगी। तो मेरा ख्याल है कि ये इशू नहीं है अभी। मेरा ख्याल है कि ऑपोजिशन भी ये चीज नहीं देख रही है कि हम इस वक्त गवर्नमेंट को तोड़ दें। लेकिन एक दफा जब इस तरह की मूवमेंट्स और कॉन्फ्रंटेशन स्टार्ट होती है तो फिर उसका एक स्नो बॉलिंग इफेक्ट होता है, और स्नो बॉलिंग इफेक्ट में टाइमिंग भी रेलेवेंट है और बाकी सर्कमस्टेंसेस रेलेवेंट है। लॉयर्स मूवमेंट इसलिए सक्सीड कर रही थी क्योंकि लोग उस वक्त जनरल मुशर्रफ की हुकूमत से तंग आए हुए थे, तो वो सारी चीजें जो थी वो एक तरह से जमा हो गई उस एक मूवमेंट के अंदर। वो सिविल लिबर्टीज की मूवमेंट भी थी, डेमोक्रेसी की मूवमेंट भी थी, रूल ऑफ लॉ की मूवमेंट भी थी, जजों की बहाली की मूवमेंट भी थी। तो लोग उसमें सपोर्ट अपना हिस्सा डाल रहे थे क्योंकि वो तंग थे पिछले 8-9 सालों से जनरल मुशर्रफ की हुकूमत से। अच्छा, इस वक्त लोग तंग आ रहे हैं इकोनॉमिक सर्कमस्टांस, जो सब दोस्तों ने बात की यहाँ पे कि महंगाई बढ़ रही है। भाई, लोगों से नहीं अपना गुजारा चल रहा, आपको नहीं नजर आ रहा कि ये हुकूमत चला पा रही है। अगर इस वक्त हालात हुकूमत ने कंट्रोल किए होते, इकोनॉमी बेहतर हो रही होती, गवर्नेंस बेहतर हो रही होती, तो ऑपोजिशन जो मर्जी कर लेती, किसी ने बाहर नहीं निकलना था। सो टाइमिंग इस तरह की है कि ये धरने वाली बात नहीं है, लेकिन एक स्नो बॉलिंग इफेक्ट आएगा। वो अपने सपोर्टर्स को गैल्वनाइज कर रहे हैं, लेकिन इस कॉन्टेक्स्ट में खदशा क्या है? खदशा ये है कि हम बाकी तमाम किस वजह से लोग इसमें अपना अपना हिस्सा थोड़ा बहुत डालना चाहते हैं। हम देख रहे हैं कि एक रिप्रेशन का माहौल है पाकिस्तान में। आप खुल के बात नहीं कर सकते, लिख नहीं सकते, कदगने लगती हैं, आप सेडिशन के लॉज को यूज करते हैं, लोगों को गिरफ्तार करवा देते हैं, अंडर ट्रायल जो है लोगों को बंद किया हुआ है आपने। अच्छा, अगर आपने इस तरह से मुल्क को चलाना है तो फिर आपको मजीद रिप्रेशन करनी पड़ेगी, ठीक है? तो अगर मजीद रिप्रेशन करेंगे कंट्रोल करने के लिए, फिर उसका आगे से रिएक्शन भी आता है, तो चीज चलती रहती है। सो मेरा ख्याल है कि इस वक्त ऑपोजिशन की बेस्ट जो ऑप्शन है उनके लिए, उन्हें नजर आ रही होगी, वो ये होगी कि कम से कम अगला इलेक्शन फेयर एंड फ्री हो जाए, अगले इलेक्शन के अंदर सिलेक्शन का प्रोसेस ना हो। यानी अगर मैं ऑपोजिशन का लीडर हूं तो मैं ये सोच रहा हूं कि मैं क्या इस वक्त चीज डिमांड कर सकता हूं कि आप एक लेवल प्लेइंग फील्ड क्रिएट कर दें। ये जो एक सेंस नजर आ रही है कि ये वन पार्टी सिस्टम बना के आप इस मुल्क को चलाएंगे अगले 10 साल, ये काम नहीं करें। ठीक है जी, हम यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद खुशामदीद। ऑपोजिशन अपनी जो डेमोक्रेटिक मूवमेंट है उसका कल ओपनिंग एक्ट देने जा रही है गुजरावाला में। क्या मेजर टेकअवेज होंगे, क्या एक्सपेक्टेशंस है, अपने एनालिस्ट से जान रहे हैं। और मौलाना फजल रहमान ने जो धरना और जलसा किया था उससे भी कुछ कंपैरिजन इसका जारी है। रीमा उमर साहिबा, पिछले जब मौलाना की आज़ादी मार्च और धरना हुआ था उसमें हमने देखा कि जब कायदीन ने खिताब किया
तो वो खिताबात आकर कुछ उसमें बुनियादी इख्तलाफात थे जिसकी वजह से कुछ दरारें पड़ गई उस इत्तेहाद में। तो क्या आप यहाँ पर इस तरह का कुछ एक्सपेक्ट कर रही हैं कि कल के बाद कुछ शायद खुलकर पोजीशन वाज़ेह हो? जी शुक्रिया लीना। सबसे पहले आपने अपने इंट्रोडक्शन में एक बात की थी, मैं उस पर कमेंट करना चाहती हूँ। आपने कहा था कि हुकूमत बहुत कॉन्फिडेंट लग रही है। मुझे तो बिल्कुल हुकूमत कॉन्फिडेंट नहीं लग रही। उनकी बॉडी लैंग्वेज, जो उनके स्पोक्स पर्सन्स हैं, उनकी जो कुछ उन्होंने मेजर्स लिए हैं, एंड पे आके उन्होंने इजाजत दी जलसा करने की। इसके अलावा जिस तरह की FIRs कट रही हैं लोगों के ऊपर, जिस तरह इस्लामाबाद में भी कंटेनर्स लग रहे हैं, लोगों को अब बाहर निकलने पे कुछ रिस्ट्रिक्शंस लग रही हैं, मेरा ख्याल है ये सब चीजें तो दिखाती हैं कि हुकूमत डर रही है, उनको कुछ खदशा है कि ये कुछ बड़ा बन सकता है। और सिर्फ ये जरूरी नहीं है कि हुकूमत गिरे तो उनको डर हो अलीना, और भी बहुत सी चीजें हैं। एक कंसेंसस के ऊपर ये हुकूमत चल रही थी, एक कॉन्फिडेंस, उनको एतमाद था कि वो जैसा भी परफॉर्म करेंगे वो रहेंगे पावर में, और शायद अगला इलेक्शन भी उनका होगा। शायद वो जो एक उनको कॉन्फिडेंस था उसको झटका लगा है। तो मेरा नहीं ख्याल, मुझे तो एटलीस्ट गवर्नमेंट बिल्कुल उस तरह कॉन्फिडेंट नहीं लग रही। दूसरी बात ये कि कुछ हद तक तो अननोन्स हैं कि हुकूमत किस तरह रिस्पॉन्ड करती है कल के बाद, और कल कितने लोग निकलते हैं, तो उस पर तो बात अभी नहीं हो सकती। लेकिन मुझे तो लगता है ऑलरेडी ये जो ऑपोजिशन का इत्तेहाद है और PDM है वो कुछ हद तक इफेक्टिव है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज आप नैरेटिव ही देख लें लीना, जब से ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई है, 26 पॉइंट्स आए हैं, लोगों ने खुल के बात करना शुरू की है। हमारा एक जो घुटन का था ना माहौल पाकिस्तान में, मीडिया में भी, जो बहुत सी चीजों पे बात नहीं हो सकती थी, एक ही नैरेटिव था जो डोमिनेट कर रहा था, उसमें बहुत तब्दीली आई है। अब और भी मुख्तलिफ तरह के डाइवर्स पर्सपेक्टिव सामने आ रहे हैं। सिविलियन सुप्रीमेसी की बात हो रही है, डेमोक्रेसी की बात हो रही है, ये बात हो रही है कि क्या डेमोक्रेसी का लिंक है डिलीवरी के साथ, परफॉर्मेंस के साथ, कौन बेहतर परफॉर्म करता है, आमरीत में बेहतर मुल्क होता है या जमहूरियत में, इंडिकेटर्स को आप देख लें। ये सब चीजें मेरे लिए बहुत रिफ्रेशिंग है, और मेरा ख्याल है ये ऑलरेडी एक कामयाबी है। और ये मौलाना के जो जलसा था या धरना, जो भी उनकी लॉन्ग मार्च थी, उसमें ये मैंने इस तरह से नहीं देखा। दूसरा, मुझे अब ये बहुत मेन स्ट्रीम लग रहा है। आप चाहे अभी की पार्टीज उठा के देख लें ऑपोजिशन की, या और आप जो मूवमेंट्स हैं वो चाहे इनके साथ डायरेक्टली अभी तक शामिल नहीं हुई, लेकिन वो अपने प्रोटेस्ट आप इस्लामाबाद में देख लें, आप गिलगित बल्तिस्तान में देख लें, और मुल्क के बड़े शहरों में, छोटे शहरों में एहतजाज हो रहे हैं। तो एक तरह से माहौल ये ऐसा नहीं था जब मौलाना की मूवमेंट थी पिछले साल। तीसरा, मुझे लगता है कि जो शहजाद साहब ने भी बात की कि ये जो सिट-इन्स जो होते हैं या धरने होते हैं, वो उनको मुख्तलिफ तरह से जज किया जाता है, उनके जो आउटकम्स होते हैं वो इमीडिएट होते हैं। जो प्रोटेस्ट होती हैं या जो जलसे होते हैं, मेरा ख्याल है वो ज्यादा लॉन्ग टर्म उनका इम्पैक्ट होता है। तो ये इन्होंने पूरी सीरीज जलसों की अनाउंस की है। अगर ये इसी तरह होते हैं तो प्रेशर आहिस्ता आहिस्ता बिल्ड करता रहेगा। तो मेरा ख्याल है स्ट्रैटेजी की हद तक भी ये बेहतर है। आखिरी वो जो बाबर साहब ने भी बात की, मैं भी यही महसूस करती हूँ कि ये सिर्फ हुकूमत को निकालने की बात नहीं है लीना, ये है अगले इलेक्शन की बात, और जिन टर्म्स पे पिछला इलेक्शन हुआ था उन टर्म्स को तब्दील करने की बात। तो अगर हुकूमत के खिलाफ इस तरह की मूवमेंट्स चलती रहेंगी, प्रेशर बिल्ड होता रहेगा, हुकूमत भी और जो उनके सपोर्टर्स हैं उनको शायद ये ख्याल आए या उनको ये उनको भी महसूस हो कि इस तरह नहीं चलेगा मुल्क। और अगर आपने एक पार्टी की सपोर्ट में मुल्क को इस तरह के मतलब लगा देना, रिस्क करना है मुल्क को, तो ये नहीं हो सकता। बहुत सी ऑपोजिशन है अभी भी जो इसके खिलाफ आवाज उठाएगी, और जो रिप्रेशन का माहौल है, जिस तरह के केसेस बन रहे हैं मीडिया के खिलाफ, ऑपोजिशन के खिलाफ और एक्टिविस्ट के खिलाफ, एक तरह से इस माहौल को बेहतर भी करने की जरूरत है। थोड़ा सा फ्रीडम मेरा ख्याल है इस मुल्क में वापस आना चाहिए। इन दो चीजों पे अगर कुछ हद तक बेहतरी आए तो बहुत बहुत इफेक्टिव होगा ये एहतजाज और ये जो अलायंस है, ये सारी जो जलसे जो होने जा रहे हैं। ठीक है शहजाद साहब, इससे पहले कि मैं नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ूं, जब इमरान खान साहब अपने जलसे और अपना धरना लेकर निकले तो बड़ा एक क्लियर उनका मोटिव था। क्या आपको लग रहा है वही क्लैरिटी अब जो अपोजिशन मुत्तहिद हुई है उसमें है? देखिए, इमरान खान तो इस चीज पे बड़ा थ्राइव करते थे कि उन्होंने एक नैरेटिव बनाया हुआ था कि हम एक तब्दीली की पार्टी हैं, बाकी तमाम पार्टीज स्टेटस को की हैं। तो जब भी इमरान खान ने अपने आप को इन पार्टी से अलग किया तो उनको एक पजीराई मिली आवाम में। अब वो स्टेटस को की है या नहीं है, लेकिन ये नैरेटिव था जो वो पेश करते थे।
जब पनामा आया उस वक्त तमाम पार्टी साथ थी, पीपल्स पार्टी आगे आगे थी। आपने देखा होगा एक प्रेस टॉक में इमरान खान पीछे खड़े हुए थे, पीपल्स पार्टी के लोग आगे खड़े हुए थे। तो उस वक्त तो ये मामला थे, लेकिन वो कभी भी कामयाब नहीं हो रही थी। जब पीटीआई ने अपने आप को अलहदा किया तो वो इसमें कामयाब हुए। लेकिन मेरे ख्याल से ये जो दूसरी पार्टीज का जो तजुर्बा है कि तमाम पार्टीज मिलकर करें, उसमें हमने देखा है फेलियर भी होते हैं, क्योंकि अक्सर आपकी एक्सपेक्टेशंस होती है कि शायद दूसरी जमात ज्यादा लोग निकालेगी, तमाम लीडर्स बात कर रहे होंगे, तो कहीं ना कहीं आपके मुख्तलिफ नैरेटिव्स जो आपकी जो तहरीक है वो कंफ्यूजन भी क्रिएट कर सकती है। लेकिन इस वक्त तो फिलहाल लगता है कि उनका एक पॉइंट बड़ा क्लियर है, और मैं बिल्कुल 100% एग्री करता हूं बाबर साहब की और रीमा की इस बात से कि इस वक्त अपोजिशन क्या हासिल कर सकती है। पहली उनकी कोशिश यही है कि इस वक्त जो हुकूमत के पास एक सपोर्ट सिस्टम है, उस सपोर्ट सिस्टम को और हुकूमत को अलग अलग करें, उनमें एक डिस्टेंस क्रिएट करें, और फिर आइंदा जो इंतखाबात हो वो एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, और उसमें किसी किस्म की ऐसी सपोर्ट ना हो जो कि अपोजिशन का मुतालबा है कि उनको मिलती रही है। तो ये मेरे ख्याल से वो ऑब्जेक्टिव्स हैं जो कि इस वक्त ऑपोजिशन अचीव करना चाहती है। और इससे होगा क्या? इससे ऑब्वियसली ये होगा कि इस वक्त जो एक नैब केसेस की, एक एहतसाब की जो तलवार लटक रही है, उससे भी ऑपोजिशन को रिलीफ मिलेगा। रीमा की ये बात तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ऑपोजिशन का इस तरफ इतना फोकस है। हमने अभी देखा था बीच में जब लॉयर्स इकट्ठे हुए थे, उनका एक बड़ा इंपॉर्टेंट एलामिया आया था कि सिविल जुडिशरी की अपॉइंटमेंट के हवाले से उन्होंने कहा था एक तरीकेकार को हमें चेंज करने की जरूरत है, आजादी होनी चाहिए, फ्रीडम होना चाहिए। ये मुझे लगता है कि एजेंडा पर है नहीं इस वक्त ऑपोजिशन के। वो चाहते हैं कि ऑपोजिशन हुकूमत को और इदारों को अलग करें ताकि उनको भी वक्ती तौर पर रिलीफ मिले, उनको एक स्पेस मिले सियासत करने की। अच्छा शहजाद साहब, मुझे ब्रेक पे जाना है, जल्दी से बता दें, नवाज शरीफ साहब अगर कल दोबारा से कोई कंट्रोवर्शियल तकरीर करते हैं या मौलाना साहब मजहब कार्ड का इस्तेमाल करते हैं, तो ये दोनों के जो बयानिए का बोझ है ये बाकी सारी पार्टीज और उनके लीडरान उठा पाएंगे? देखिए, इस वक्त एक कंफ्यूजन तो है, और पिछले एक हफ्ते से आप नोट करेंगे कि जो नवाज शरीफ ने आकर बात की थी, अब ऑपोजिशन उस किस्म की लबो लहजा नहीं अपना रही है। वो बातें जो नवाज शरीफ करके गए थे वो बिल्कुल उनके ऑन द कार्ड्स है, बट एटलीस्ट ऑन द फेस ऑफ इट वो इस बात से पीछे हटे। ये जो दूसरी बात आपने की, ये बदकिस्मती है कि मौलाना फजल रहमान साहब पूरा पक्का मूड बना के बैठे हुए हैं कि वो मजहब कार्ड इस्तेमाल करेंगे। सलीम साफी साहब ने इंटरव्यू भी दिया था इस हवाले से, जब उनकी मुलाकात हुई थी फजल रहमान साहब से, वो इस्तेमाल करेंगे मजहब कार्ड। और बदकिस्मती से पीपल्स पार्टी, नून लीग जैसी बड़ी मेन स्ट्रीम पार्टीज उसी स्टेज पे वो शेयर करेंगी स्टेज उनके साथ, और वो उनके मौके पे ना होते भी उनको साथ देना पड़ेगा उसका। ठीक है जी, यहाँ पर ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। हमारे पास हमारे तज्जियाकारों ने आपको बड़े एक इंपॉर्टेंट पैगाम देना है, तो जल्दी से वापस आते हैं एक ब्रेक लेके। जनाब, पोलियो से मुतल्लिक कुछ आदाद शुमार हम आपसे शेयर करना चाहेंगे कि आपको पता है कि 2015 से लेकर 2017-16 तक पोलियो के केसेस कम होते जा रहे थे हमारे मुल्क में, लेकिन उसके बाद कुछ बेहतियाती कहें या हम लोगों की अपनी गफलत कहें कि एकदम से इजाफा होना शुरू हो गया, और जो 2019 के स्टैट्स हैं उनके मुताबिक 94 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। 2020 में एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इससे भी ज़्यादा होंगे। इस मरज़ के ख़िलाफ़ हम किस तरह से जिद्दोजहद कर सकते हैं, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, शहरी होने के नाते हम अपनी जो आने वाली नस्लें हैं उनको किस तरह से महफूज बना सकते हैं। हमारा मोतबर पैनल आपसे कुछ कहना चाहता है, कुछ तजावीज़ हैं, आए ज़रा उनकी तरफ चलते हैं और उनसे जानते हैं वो क्या आप लोगों को पैगाम देना चाहते हैं। महमूद सरफराज साहिबा। देखिए मैं तो यही कहूँगी कि जो मिस इन्फॉर्मेशन है पोलियो के कतरों के बारे में, जो कि ये फैलाई जाती है कि पता नहीं उससे क्या क्या हो जाता है, तो उस पर उस पर कान धरें। अपने बच्चों का मुस्तकबिल महफूज बनाएं, पोलियो के कतरे लाजमी पिलाएं। ये एक ऐसी चीज़ है कि जो दुनिया के अंदर इरेडिकेट हो गई है लेकिन पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के अंदर रह गई है। तो मेरे ख्याल में हमें जो है अपने बच्चों का फ्यूचर सिक्योर करने की ज़रूरत है, और प्लीज़ उन्हें कतरे पिलाएं। ये एक बहुत ज़रूरी चीज़ है, ना सिर्फ इसलिए कि ये पाकिस्तान का भी फ्यूचर जो है वो भी सिर्फ आपके अपने बच्चे का फ्यूचर जो है उसको ये बचा सकते हैं। बिल्कुल सही बात। न्याजी साहब, मेरा ख्याल है जी कैंपेन को जारी रखना चाहिए। आप इवेंचुअलिटीज़ को देखेंगी, 22 करोड़ का मुल्क है, साजिशी हैं, दुश्मन हैं, अफवाहें हैं, लोगों के अंदर जहालत है, तो इससे बिल्कुल कतई नज़र एक टीम जो है ना वो अगर डिसिप्लिन हो, अप टू द मार्क हो, डेडिकेटेड हो और हुकूमत के पीछे विल हो तो बेहतर हो जाएगा हालात। और क्यों नहीं, कई हम बीमारी ख़त्म कर चुके हैं, व्हाई नॉट पोलियो। अच्छा न्याजी साहब, थोड़ी सी आपकी इसमें रहनुमाई चाहेंगे। क्या समझते हैं किस तरह से उलमाए कराम, हमारी हुकूमत और दूर उफ्तादा इलाकों के लिए ख़ास तौर पे वहाँ पर शऊर उजागर करने के लिए क्या कर सकते हैं?
آپ کو میں اجازت نہیں دوں گا کہ آپ مذہب کارڈ استعمال کریں پولیو میں. اچھا ٹھیک ہے جی. کیونکہ مذہب شہزاد کارڈ جو ہے نا اقبال یہ صرف محمد علی جناح جی، نے جی، استعمال کیا تھا پاکستان بنانے کے لیے مذہب کارڈ. تو میرا خیال ہے کہ اس کا نتیجہ ہم بھگت رہے ہیں. اس لیے اب اس سے بڑے بڑی سینسٹیوٹی بڑھ جاتی ہیں. شہزاد اقبال صاحب کیا سمجھتے ہیں کیا کیا کرنے کی ضرورت ہے ہمیں؟ دیکھیں سب سے پہلے تو یہ جو مہم ہے، جو کیمپین ہے، قطرہ جو پلاتے ہیں بچوں کو جا کے، چاہے سکولز میں ہو، گھروں میں ہو، اس کو جاری رہنا چاہیے. حکومت کو چاہیے اس کو سپورٹ کرے، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن نہ پیدا ہو، اس کو بھی انشور کریں تاکہ جو والنٹیئرز جاتے ہیں یہ کام کرنے کے لیے، جو امپلائیز ہیں ان کے جاتے ہیں، وہ بھی سیکیور فیل کریں، کیونکہ یہ مہم چلنی چاہیے. دوسرا سب سے امپورٹنٹ یہ کہ جو مسکنسیپشنز ہیں وہ دور کریں، اور طرح طرح کے ہیں. کوئی کہتا ہے امپورٹنٹ یعنی کہ نامرد بن جاتے ہیں آپ یہ قطرے پینے سے، کوئی کہتا ہے لڑکے نہیں لڑکیاں پیدا ہوتی ہیں. سب فضول باتیں ہیں، اور میرے خیال سے اس طرح کی باتوں کو ہمیں بار بار ٹی وی پہ کر کے یہ بتانا چاہیے کہ اس طرح کی جو بھی آپ کو محلے میں آ کے کوئی آپ کا کوئی پڑوسی آ کے یہ بتاتا ہے، کوئی آپ کا مولوی آ کے یہ بتاتا ہے آپ کو، یا کوئی ٹیچر استاد بتاتا ہے. ہم نے یہ بھی دیکھا تھا، ایک پرنسپل تھا یا ٹیچر تھا، آپ نے دیکھا تھا نا، وہ بچوں کو نہ پلانے کی وجہ سے اس نے کیا ڈرامے کیے تھے، بعد میں اس کو شاید برطرف بھی کر دیا تھا. تو یہ ہمیں کلیئرلی بتانے کی ضرورت ہے، اور اس میں کوئی مذہب کارڈ استعمال کرنے کی میرے خیال سے بات نہیں ہے. جہاں پہ مثبت پیغام ہو سپورٹ ضرور لینی چاہیے. اس حکومت نے ایک جو اچھا کام کیا تھا پچھلی گورنمنٹ کا، غالباً یہ اس وقت ٹائم تھا، مولانا سمیع الحق کو انہوں نے آن بورڈ لیا تھا. ان کا ایک اپنا سپورٹ ہے، ان کے وہاں پہ مدرسے ہیں، ان کی بات کو سنا جاتا ہے. اگر آپ اس طرح کی سپورٹ لے کر اس مسکنسیپشن کو دور کر سکتے ہیں تاکہ لوگوں کی، بچوں کی جانیں بچ سکیں، وہ اپاہج ہونے سے بچ سکیں، تو میرے خیال سے اس کو یہاں پہ مذہب کارڈ استعمال کرنا نہیں کہیں گے. ایک مثبت پیغام ہر طریقے سے جانا چاہیے، اور مسکنسیپشن اگر دور ہوتے ہیں اس سے لوگوں کے، کیونکہ لوگ ان کی بات سنتے ہیں، تو بالکل کریں. مذہب کارڈ جب ہم کہتے ہیں، جہاں تک میں اپنا ہے، نیاز صاحب کا اپنا موقف ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو سیاست کے طور پہ کسی کے اوپر فتوے بازی کے لیے نہ لگائیں. اگر آپ کسی کے سیاست میں آپ اس کی حکومت گرانے کے لیے آپ اس پہ فتوے لگانا شروع کر دیں گے، میرا خیال ہے یہ بات پھیل جائے گی. شہزاد صاحب یہ اس طرح نہیں ہے جس طرح آپ کہہ رہے ہیں. یہ ہم خام سینسٹیو ہو جاتے ہیں بہت چیزوں میں، اور خام پریشر میں آ جاتے ہیں. یہ میں صرف یہ کہہ رہا ہوں، نہیں آپ نے کہا جیسے میرا مطلب ہے کہ اس سیاست حکومت گرانے کے لیے مذہب کارڈ نہیں استعمال ہوتے، اس کے لیے اور رہے ہیں. لیکن یہ جو ہے نا، مجھے مجھے ایکسیپشن ہے کہ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ مذہب کارڈ، تو مجھے یہ دیکھنا ہے کہ محمد علی جناح نے میرا خیال ہے ہم نے اس کون چیز سا کے اوپر کارڈ اکتفا استعمال کیا کرتے تھا. ہیں، ہم اس چیز میں کے یہ اوپر دیکھیں محمد اکتفا علی کرتے جناح ہیں نے کہ ہمیں کون سا کارڈ استعمال کیا تھا کہ ہم اتنے سینسٹیو ہو گئے ہیں مذہب کے بارے میں. دیکھیے یہ کارڈز میں ہم نہیں پڑھتے، اور ہم جو بھی ذریعہ ہو ہم چاہیں گے اس کے توسط سے ہم اپنا پیغام پہنچائیں. جس طرح بھی لوگوں کو کوئی اچھا مثبت پیغام پہنچتا ہے، آئی تھنک ہمیں پہنچانا چاہیے. اور ہم ان چیزوں میں نہیں پڑھتے، پازیٹیو پیغام پہنچنا چاہیے جس بھی سیگمنٹ تک پہنچے، جس بھی طرح پہنچے. اور سب سے اہم بات، کھل کر بات ہونی چاہیے ان ٹاپکس کے اوپر. ریما عمر صاحبہ. رینا، میں تو خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گی ان پولیو ورکرز کے لیے جو اپنی جان رسک میں ڈال کے اور لوگوں کی جان بچانے کے لیے، ان کی ہیلتھ کے لیے یہ کام کرتے ہیں. اور مجھے امید ہے کہ گورنمنٹ جتنا سپورٹ انہیں کر سکے اتنا کرے. اگر چاہے یہ فنڈز کے ذریعے ہو، چاہے ان کو بہتر کیمپین پلاننگ کے لیے ہو، لا اینڈ آرڈر بہتر کرنے سے ہو، جیسے بھی ہو، ان کی زندگی، ان کے کام کو زیادہ سیکیور بنانے کی ضرورت ہے. اور اگین جو وہ کام کر رہے ہیں وہ ہم سب ان کے ڈیٹ میں ہیں. ٹھیک، بابر ستار صاحب. جی میں شہزاد صاحب سے اگری کرتا ہوں. کہتے ہیں پریونشن از بیٹر دین کیور. یہاں پہ پرابلم ایک اینٹی سائنس ایٹیٹیوڈز ہیں، اور وہ کنسپیرسیز ہیں، لوگوں کو گمان ہے مختلف چیزوں کا. اس میں جتنی ایڈوکیسی کر سکیں، اس میں اگر مولانا سمیع الحق کر سکتے ہیں، لوگ ان کی کچھ بات سنیں گے، عمران خان صاحب کی کچھ لوگ بات سنیں گے، کچھ لوگ نواز شریف کی بات سنیں گے، کچھ لوگ بلاول بھٹو زرداری کی بات سنیں گے، کچھ لوگ سول سوسائٹی کے لیڈرز کی بات سنیں گے. تو یہ تو ایک کامن کاز ہے نا. اس میں آپ سارے ایڈوکیسی کریں، تو ایڈوکیسی سے یہ بات ہوئے گی کہ جو لوگوں کی بدگمانیاں ہیں وہ ختم ہو. اور کام تو سمپل ہے نا، قطرے پینے آپ نے اور بچوں کو پلانے ہیں. ایک دفعہ اس پروسیس میں آپ سارے ملک کو کمپلیٹ کر لیں گے تو چیز ختم ہو جائے گی. باقی دنیا میں ختم ہو گئی ہے، 2-3 ملکوں میں رہ گئی ہے. تو بالکل اس میں الائنس بلڈنگ کرنی چاہیے. کچھ چیزوں میں سیاست سے اوپر ہو کے آپ نے کامن کاز میں، ایڈوکیسی میں جوائن کرنا ہے. تمام حلقوں کو شامل کریں اس میں. اسی پیغام کا ہم آپ سے اجازت چاہیں گے کہ یہ چند قطرے
आपके बच्चों का फ्यूचर संवार सकते हैं, आपके बच्चों को मोहताजी से बचा सकते हैं। तो इसमें गफलत मत बरतें, अपने आप के लिए भी इस पर अमल करें और अपने आसपास जो लोग हैं उनमें भी शऊर बेदार करें, उनको जाएं, बात करें, समझाएं कि ये चंद कतरे अपने बच्चों को ज़रूर पिलाएं। आपसे कल मुलाकात होगी नए सवालात के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा।